अस्सलाम वालेकुम। दिलचस्प कहानियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह ताला की बेपायां और बेकरां कुदरत इंसानी फहमो इदराक के तसव्वुर में भी नहीं आ सकती। उसकी कुदरत के अनगिनत मज़ाहिर जहाँ नज़र आते हैं वहाँ बेशुमार बातों पर उसने पर्दा डाल रखा है और वो इंसानी आँखों से ओझल होती हैं और बहुत सी बातें इंसानी आंखों के सामने रूनुमा हो जाती हैं। तौहीद साहब बोले, मगर किसी को पता ही नहीं चलता कि कब हुई और कैसे हुई। वो लम्हा भर को रुके और अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए बोले, मसलन हम अपने बच्चों को गोश्त के लोथड़े से बढ़ते बढ़ते 5-7 फुट के कड़ियल जवान की शक्ल में देखते हैं, मगर हमें अंदाज़ा ही नहीं होता कि ये कब और किस तरह बढ़े। इनके बढ़ने और परवान चढ़ने के अमल को कोई नहीं देख सकता। हाँ, उसके खेल ही ऐसे अनोखे हैं। दाऊदी साहब ने कहा, कभी कभी वो ऐसी ही ज़ाहिरी बातों को भी पोशीदा रखता है और कभी कभी 7 पर्दों में ढकी छुपी बातों को भी जाहिर कर देता है। उन्होंने महफिल पर एक नज़र डाली और सिलसिला कलाम जारी रखते हुए बोले, हम छोटे छोटे से थे और गांव में रहते थे। हमारे घरों के करीब ही कब्रिस्तान था। दादी का इंतकाल हुआ तो उस कब्रिस्तान में उन्हें भी दफन कर दिया गया और फिर हम लोग हस्बे दस्तूर कुछ दिनों के बाद उन्हें भूल भाल गए, मगर कोई 9 महीने बाद मोहल्ले के कुछ लोगों ने हमें आकर इत्तला दी कि बुढ़िया की कब्र खुल गई है और मैयत नज़र आ रही है। घर के बड़ों ने जाकर देखा तो शिशदर रह गए। दादी की मैयत ऐसी तरोताज़ा नज़र आई जैसे अभी और इसी वक्त कब्र में उतारी गई है। लट्ठे का कफन भी साफ शफाफ और बेदाग था। कब्र को नए सिरे से ढांप दिया गया। लोगों ने मुतफ़िक़ा तौर पर यही राय कायम की कि बड़ी भी अल्लाह वाली थी, जबकि हमारे ख़ानदान के लोग बखूबी वाकिफ़ थे कि दादी ना बहुत ज़्यादा इबादत गुजार थी, ना कभी किसी उन्वान से उन्हें अल्लाह वाली कहा जा सकता था। उनमें 2 खुसूसियात ज़रूर थी। एक ये कि गाँव में जहाँ कहीं भी जनाना मैयत होती वो बग़ैर बुलाए पहुँच जाती और फ़ी सबीलिल्लाह मैयत को गुस्ल देती। और दूसरी आदत उनकी ये थी कि गांव में कोई भी शादी ब्याह या कोई तकरीब किसी के घर होती तो वहां जाकर बगैर किसी मुआवजे या लालच के खाना पका दिया करती थी। दाऊदी साहब, खिदमत खल्क को आप क्या समझते हैं? मौलवी सिराजुल इस्लाम बोले, अल्लाह ताला को ये बहुत पसंद है और इसे वो बड़ी बड़ी इबादतों पर तरजीह देता है। बेशक इंसानों के काम आना बहुत बड़ी इबादत है। अल्लाह ताला बेहद खुश होता है। दाऊदी साहब की बजाय तौहीद साहब ने कहा, और इसके बिल्कुल बरक्स, जब कोई दूसरों को सताता है, अल्लाह ताला के बंदों को तंग और परेशान करता है, तो अल्लाह ताला की नाराज़गी से नहीं बचता, उसके इताब और अजाब का मुस्तहिक करार पाता है। यहाँ तक कहकर उन्होंने दम लिया, फिर अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए बोले, मुझे एक पुराना किस्सा याद आ रहा है। कोई 15-20 साल पुरानी बात है। एक रात हब्स कुछ ज़्यादा था, इसलिए मैं अपने घर से बाहर निकलकर चबूतरे पर बैठ गया। मैं तहबंद लपेटे हुए था और ऊपर का बदन नंगा था। 11 और 12 बजे के दरमियानी अमल में एक मैयत आई। कब्रिस्तान हमारे घर से मुत्तसिल था, छोटा सा था और उसके गिर्द 4 दीवारी नहीं थी। कब्र शायद गोरकन पहले ही तैयार कर चुका था। तजहीज़ व तदफीन का काम शुरू हुआ और जल्द ही मैयत को अंदर डालकर कब्र ढक दी गई। लेकिन अभी गोरकन ने मुकम्मल तौर पर कब्र को लीप पोत कर तैयार नहीं किया था कि अचानक मैयत के साथ आने वाले कुछ लोग सरपट भागे। वो भी 20-25 कदम भी आगे नहीं गए होंगे कि बाकी लोग भी उनके पीछे भाग उठे। अब कब्र की पायती सिर्फ एक शख्स खड़ा रह गया था। मैं दूर से ये सारा माजरा देख रहा था और कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये सब क्या हो रहा है। तदफीन को आने वाले 2 टुकड़ियों में क्यों भागे? उन्होंने क्या देखा और क्या वाकया रुनुमा हुआ? मैंने सोचा वो जो एक शख्स खड़ा रह गया है उससे चलकर पूछना चाहिए, लेकिन अभी मैं उठकर खड़ा भी नहीं हुआ था कि वो शख्स भी वहां से भागा, और ऐसा भागा जैसे रस्सी तोड़ाकर भागा हो। सच्ची बात तो यह है कि अब मेरी हिम्मत ही नहीं हुई कि अकेले कब्र के पास जाऊं। अगली सुबह मालूम हुआ कि रात को सलाहुद्दीन के बहनोई की मैयत आई थी। सलाहुद्दीन की मार्केट में परचून की दुकान थी। वो अपनी आदत और अतवार के लिहाज से लोगों में पसंद किया जाता था। शाम को अचानक मेरी तबीयत बिगड़ गई। मैं ये सोचकर डॉक्टर के पास चला गया कि पहले ही दवा लूँगा तो बीमारी बढ़ेगी नहीं। डॉक्टर समद के क्लिनिक पर पहुंचा तो वहाँ मरीजों में सलाहुद्दीन भी नजर आया।
इतनी गर्मी में गर्म चादर लपेटे थर थर काँप रहा था। मैंने उसके करीब जाकर कहा, तुम्हारे बहनोई की मौत की खबर सुनकर बड़ा दुख हुआ। जी, कहकर उसने इस तरह खौफजदा निगाहों से मुझे देखा जैसे मैंने कोई खतरनाक बात कह दी हो। चंद लम्हे में उसकी इस हालत पर गौर करता रहा, फिर डरते डरते उससे सवाल कर दिया, कल तदफीन के वक्त क्या हुआ था? लोग वहां से भागे क्यों थे? किसी अनजाने खौफ से उसकी आंखें उबली पड़ रही थी और वो अपने दोनों हाथ अपने चेहरे के करीब लाकर उन्हें नफ़ी में हरकत दे रहा था। नहीं नहीं, मुझे कुछ नहीं पता, मुझसे कुछ न पूछिए, मैं कुछ नहीं बता सकता। उसकी इस कैफियत को देखकर मैंने मजीद इसरार मुनासिब न समझा। उसे गुज़िश्ता रात घर पहुंचते ही बुखार आ गया था। बुखार की शिद्दत का यह आलम था कि घड़ों पसीना बह निकला था, मगर सुबह होते होते वो सर्दी से थर थर काँपने लगा। कोई 1 हफ्ते बाद उसकी तबीयत संभली थी। अब वो बड़ी पाबंदी के साथ हर नमाज के वक्त मस्जिद में नजर आता था। मेरे दिल में तो खुदबुद सी लगी हुई थी। एक दिन मुनासिब मौका देखकर मैंने उसे फिर से कुरेदा, मगर अब भी उसका खौफ दूर नहीं हुआ था। उसने मुल्तजियाना अंदाज में कहा, तौहीद साहब, मुझे मजबूर न कीजिए, मैंने जो कुछ देखा है उसे बता नहीं सकता। मैंने बड़ी मोहब्बत से उसे समझाया, ये तो सभी जानते हैं कि कब्र का हाल मुर्दा ही जानता है, लेकिन अगर तुमने अपने बहनोई की कब्र में कुछ देखा है, बल्कि यूं कहना चाहिए कि अगर अल्लाह ने तुम्हें कुछ दिखाया है तो उसमें यकीनन उसकी कुछ मसलहत होगी। शायद इस तरह वो हमारी रहनुमाई और हिदायत का दरवाज़ा खोलना चाहता हो। इसके कहने या बताने से तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। मेरी इस तकरीर का शायद सलाहुद्दीन पर कुछ असर हुआ। चंद लम्हों तक वो सोचता रहा, फिर जैसे ख्वाब के आलम में बोला, कब्र ढक दी गई थी और गोरकन ने मिट्टी दुरुस्त करने के बाद लीपा पोती का काम शुरू किया ही था कि कब्र के अंदर जैसे एक धमाका सा हुआ और बीचों बीच कब्र में एक बड़ा गोल सा सुराख पैदा हो गया। जो लोग कब्र के बहुत नज़दीक थे और जिन्होंने ये धमाका सुना और सुराख होते देखा, सर पर पैर रखकर भाग खड़े हुए। मैंने भी भागने की कोशिश की थी, मगर यूं लग रहा था कि किसी ने मेरे पैर जकड़ रखे हैं। मैं अपनी जगह से हिल भी नहीं सकता था। मैं कब्र की पांति खड़ा था। दूसरे ही लम्हे दूसरा धमाका हुआ और मेरे सामने कब्र की पांति पर एक बड़ा सा सुराख पैदा हो गया। उस धमाके के साथ ही बाकी के लोग भी भाग खड़े हुए, लेकिन मैं अपनी जगह जुम्बिश भी नहीं कर सकता था। मेरे दोनों पैर ज़मीन से जकड़े हुए थे। इतना कहकर वो रुक गया था और इस तरह गहरी गहरी सांसें ले रहा था जैसे कहीं दूर से भागता हुआ आया हो। उस सुराख में तुमने अंदर क्या माजरा देखा? वो अपने कानों को हाथ लगाकर अपने गालों पर थप्पड़ मारते हुए बोला, अल्लाह तौबा, अल्लाह तौबा, मैं इससे आगे कुछ नहीं बता सकता। उसे नॉर्मल कैफियत में आने के लिए चंद लम्हों तक मैंने कुछ न कहा। ज़रा देर बाद उसका अंदरूनी खौफ कुछ कम हुआ तो मैंने कहा, अल्लाह ताला जब अपने किसी मख्फी राज से पर्दा हटाता है, इंसानी आँखों को कुछ दिखाता है, तो इसका मतलब इसके अलावा और कुछ नहीं होता कि हम उसकी अजमत और बड़ाई के आगे झुक जाएं। तुम्हें अगर उसने अपनी कुदरत का कोई करिश्मा दिखाया है तो इसका मकसद तुम्हें और तुम्हारे ज़रिए दूसरों की हिदायत फरमाना है। तुम डरो नहीं और बताओ कि कब्र के अंदर तुमने क्या देखा था। यूं लगा जैसे उसने पहले अपनी कुव्वत को मुश्तमा किया, फिर लब खोले। अल्लाह जाने कब्र आनन फानन इतनी बड़ी कैसे हो गई थी और उसमें ये रोशनी कहाँ से आ गई थी कि उसके अंदर की एक एक चीज़ साफ नज़र आ रही थी। 2 लहीम शहीम आदमी अचानक कब्र में नजर आए। उन्होंने आते ही मुर्दे को एक झटके के साथ गर्दन से पकड़कर खड़ा कर दिया और उसके साथ इतना अजियतनाक सलूक करना शुरू किया कि मेरा रुआं रुआं कांप उठा। ये कहते कहते उसने अपने दोनों हाथों से अपना चेहरा ढांप लिया जैसे वो मंजर अब भी उसकी आंखों के सामने हो और वो उन्हें देखने की ताब न रखता हो। उसकी कैफियत को देखते हुए कब्र के अंदर के मजीद अहवाल के लिए मैंने इसरार नहीं किया। अलबत्ता जब वो कदरे पुरसुकून हुआ तो मैंने उससे पूछा, तुम्हारा बहनोई कैसा आदमी था, करता क्या था? वैसे तो ठीक ठाक ही था, मगर सूद पर लोगों को कर्ज दिया करता था। हमने एक दूसरे की तरफ मायनेखेज नज़रों से देखा। कोई कुछ बोला नहीं, लेकिन गालिबन हर शख्स दिल ही दिल में सूद की तबाहकारियों के बारे में सोच रहा था। जाने कितनी देर बाद खामोशी के इस तिलिस्म को इशरत दाद की आवाज़ ने तोड़ा। हम सब ने चौंक कर उनकी तरफ देखा। वो कह रहे थे, तुम लोगों की बातें सुनकर मुझे एक बहुत पुराना वाक़या याद आ रहा है। इशरत दाद जो अब तक हमारी बातें बड़ी खामोशी से सुन रहे थे,
पहली बार बोले थे। ये वाक़या हम तक सीना बसीना पहुंचा है। मैंने अपने दादा हुजूर की ज़ुबानी सुना था, जबकि उन्हें भी उनके बुज़ुर्गों ने सुनाया था। इशरत दादा को जगत दादा होने का शर्फ हासिल है। बच्चों, बूढ़ों, जवानों, औरतों और मर्दों सब के वो दादा हैं। शायद उनकी उम्र और बुजुर्गी ने उन्हें हर एक का दादा बनाकर रख दिया है। 100 से ऊपर को पहुंच चुके हैं, लेकिन 70-75 से ज़्यादा के नहीं लगते। अब भी उनके हाथ पैरों में खासा दम है। पुराने वक्तों के दूध, दही, घी, मक्खन ने आज भी उनके कवि को मजबूत रखा है। वो कह रहे थे ये वाक़या उस वक्त का है जब ईस्ट इंडिया कंपनी ने नया नया ओहदे पर कब्जा जमाया था। लखनऊ में जो अंग्रेज़ कमिश्नर मुतय्यन किया गया था वो तबीयतन बहुत सख्त था। आवाम को नई हुकूमत का ताबे और फरमाबरदार बनाने के लिए उसने नित नए तौर तरीके अपनाए थे, जिनमें से उसकी एक हिकमत अमली ये भी थी कि हुक्मरान तबका जहाँ तक मुमकिन हो सके आवाम का रहन सहन, बोलचाल, लिखना पढ़ना जल्द से जल्द सीख ले। कमिश्नर के साथ उसकी एक जवां साल लड़की भी थी। उसकी बीवी या तो लंदन में रह गई थी या फौत हो चुकी थी। बहरहाल कमिश्नर बेटी के साथ लखनऊ में मुतय्यन था। एक दिन बेटी ने बाप से अपनी इस ख्वाहिश का इजहार किया कि वो हिंदुस्तानी भाषा सीखना चाहती है। बाप को ये जानकर बड़ी खुशी हुई। उसने सोचा कि अगर मैरी ने यानी कि उसकी बेटी ने हिंदुस्तानी ज़बान अगर अच्छी तरह सीख ली, उसे लिखना पढ़ना आ गया, तो मैं उसे भी किसी मुनासिब ओहदे पर मुतय्यन कर दूंगा। उसने बेटी से कहा, मैं खुद चाहता था कि तुम हिंदुस्तान में हो तो हिंदुस्तानी ज़बान सीख लो, इससे तुम्हें ही फ़ायदा पहुंचेगा। और फिर कमिश्नर साहब ने जल्द ही बेटी के लिए ट्यूशन का बंदोबस्त करा दिया। उन दिनों हिंदुस्तान में सरकारी ज़बान फ़ारसी थी। वैसे आम बोलचाल की ज़बान इब्तिदाई दौर की उर्दू यानी भाका थी, जो अरबी, फ़ारसी और संस्कृत के अल्फाज का मजमूआ होती थी। कमिश्नर साहब ने बेटी को फ़ारसी पढ़ाने के लिए फ़ारसी के एक आलिम कारी इमाम बख्श का तकर्रुर किया। कारी की बस एक ही शर्त थी कि लड़की और उनके दरमियान एक पर्दा हाइल होना चाहिए। वो किसी खातून को अपने सामने बिठाकर नहीं पढ़ाएंगे। कमिश्नर साहब को भला क्या एतराज़ हो सकता था। उन्होंने कहा, मौलवी साहब, तुम जैसा पढ़ाना मांगता पढ़ाओ, हमको कोई ऑब्जेक्शन नहीं। गर्ज के कारी इमाम बख्श ने उसको पढ़ाना शुरू कर दिया। ट्यूशन के दौरान में अगर किसी नमाज का वक्त आ जाता तो कारी साहब वहीं मुसल्ला बिछाकर नमाज पढ़ते, या लड़की जब अपना सबक याद कर रही होती या कुछ लिख रही होती तो कारी साहब गुमसुम और खामोश बैठने की बजाय क़िरात शुरू कर देते। कारी साहब की आवाज़ में अल्लाह ताला ने ऐसी तासीर अदा की थी कि सुनने वालों का दिल उनकी तरफ खींचा चला जाता। यहाँ तक कहकर इशरत दादा ने महफिल पर नज़र डाली। हम तमाम लोग हमातन गोश थे। उनके खामोश होते ही हम लोग इस तरह उनकी तरफ देखने लगे जैसे पूछ रहे हों, फिर क्या हुआ इशरत दादा? इशरत दादा ने सिलसिला कलाम जारी रखते हुए कहा, अब ये कहानी कारी इमाम बख्श साहब की ज़ुबानी ही सुनिए। कहानी का सही लुत्फ़ उसी में आएगा। एक दिन लड़की ने मुझसे पूछा, कारी साहब, आप नमाज और यूं बैठे बैठे अक्सर क्या पढ़ते हैं? कुरान शरीफ की तिलावत करता हूँ। मैंने जवाब दिया, ये हमारी मजहबी किताब है, अल्लाह ताला का कलाम है। मगर तुमने इस बारे में क्यों पूछा? जब आप पढ़ते हैं तो मेरा दिल उसकी तरफ खींचा जाता है। मेरी समझ में उसका एक लफ्ज़ भी नहीं आता, मगर जी चाहता है कि आप पढ़ते रहें और मैं सुनती रहूं। ये मेरी आवाज़ का करिश्मा नहीं, बल्कि इस कलाम की तासीर है कि दिल में उतरती चली जाती है। कई दिनों के बाद मैरी ने बहुत हिचकिचाते हुए मुझसे कहा, कारी साहब, एक बात कहूँ, बुरा तो नहीं मानेंगे? कहो, क्या कहना चाहती हो? आप जो पढ़ते हैं वो मुझे भी सिखाइए। अरे बाप रे, ये तुमने क्या कह दिया? मैंने खौफजदा लहजे में कहा। क्यों, मैंने कोई गलत बात कह दी? कमिश्नर साहब को मालूम होगा तो मुझे कोहलू में पिलवा देंगे कि मैं उनकी बेटी का दीन धर्म नष्ट कर रहा हूँ। क्या सचमुच पापा मुझसे नाराज़ होंगे? हाँ बेटा, वो हमारी मजहबी किताब है। अगर उन्हें पता चल गया कि तुम कुरान शरीफ पढ़ रही हो तो वो मुझ पर इल्ज़ाम लगाएंगे कि मैं उनकी बेटी को मुसलमान बनाने के लिए वरगला रहा हूँ। मगर मेरे ख्याल में तो ये मामला इतना सीरियस नहीं है। देखिए, मैं फ़ारसी आपसे पढ़ रही हूँ ना। जब फ़ारसी सीखना कोई ऐब की बात नहीं, तो अरबी सीखने में बुराई का क्या पहलू है? अरबी भी एक ज़ुबान है। आदमी कोई भी ज़ुबान सीख सकता है, पढ़ सकता है। तुम्हारी सारी दलीलें अपनी जगह दुरुस्त हैं,
لیکن اس حقیقت سے بھی انکار نہیں کیا جا سکتا کہ قرآن پاک مسلمانوں کی مقدس کتاب ہے۔ اس دن تو میں نے بدقت تمام اسے اس بات پر آمادہ کر لیا کہ اس خیال کو اپنے دل سے نکال دے، یہی اس کے اور میرے دونوں کے حق میں سود مند ہے۔ مگر لڑکی بڑی ضدی اور دھن کی پکی نکلی۔ کئی دنوں کے بعد پھر اسے وہی دورہ پڑا۔ قاری صاحب، میں آپ سے وعدہ کرتی ہوں کہ اس بات کا علم میرے اور آپ کے علاوہ اور کسی کو نہیں ہوگا، نہ اس سلسلے میں کبھی آپ پر کوئی آنچ آئے گی۔ جب میں ہر طرح سے سمجھا کر اسے تھک گیا تو اس کے آگے مجھے ہتھیار ڈالنا پڑے۔ میں نے دل ہی دل میں سوچا، اب اللہ ہی مالک ہے، اسے جو منظور ہوگا وہ ہو کر رہے گا۔ اب وہ فارسی کے ساتھ ساتھ عربی بھی پڑھنے لگی تھی۔ ایک تو وہ تھی ہی بہت ذہین، اور اس پر اس کا جذبہ و شوق، بہت کم عرصے میں وہ فر پڑھنے لگی۔ کچھ دنوں کے بعد اس نے مجھے ایک اور آزمائش میں ڈال دیا۔ کہنے لگی، قاری صاحب، مجھے اپنے دین میں داخل کر لیجئے۔ میرے تو جیسے پیروں تلے زمین ہی نکل گئی۔ میری، یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ میں جو کچھ کہہ رہی ہوں بہت سوچ سمجھ کر کہہ رہی ہوں۔ دل سے تو میں بہت پہلے مسلمان ہو گئی ہوں، مگر اب باضابطہ کلمہ پڑھ کر دین محمد اختیار کرنا چاہتی ہوں۔ تمہیں اس کا انجام معلوم ہے؟ کمشنر صاحب میری تکہ بوٹی کر کے چیل کووں کو تو کھلائیں گے ہی، عام مسلمانوں کا بھی یہاں جینا جیرن بن جائے گا۔ نہ بھائی، یہ کام تو مجھ سے نہیں ہو سکے گا۔ مجھے تو تم اس سلسلے میں معاف ہی رکھو۔ جب اس انگریز کی بچی نے یہ دیکھا کہ میں کسی طرح رضامند نہیں ہو رہا ہوں تو اس نے انگریزی سیاست سے کام لیا۔ اگر آپ یہ کام نہیں کریں گے تو میں شہر کی جامع مسجد میں جا کر مسلمان ہو جاؤں گی اور یہ بتاؤں گی کہ قاری امام بخش کی رہنمائی اور ہدایت پر میں دین اسلام قبول کر رہی ہوں۔ اللہ کے لیے ایسا غضب نہ کرنا۔ پورے ہندوستان کے مسلمان انگریزوں کے زیر اطاعت آ جائیں گے، ان کا قتل عام شروع ہو جائے گا۔ تو پھر یہ کام آپ خود کیجئے، کسی کو کانو کان خبر نہیں ہوگی۔ یہ میرا وعدہ ہے کہ آپ پر کبھی کوئی آنچ نہیں آئے گی۔ میرے پاس کوئی اور چارہ کار نہیں تھا۔ اگر میں انکار کرتا یا یہاں سے بھاگنے کی کوشش کرتا تو یہ دیوانی لڑکی کسی وقت بھی کوئی انتہائی قدم اٹھا سکتی تھی۔ اس لیے میں نے تھوڑی سوچ بچار کے بعد کہا، میری، یہ بات تو میرے لیے بڑی سعادت کی ہے کہ تم میرے ہاتھوں مسلمان ہو، لیکن یہ مسئلہ بڑا نازک ہے۔ خدا نہ خواستہ اگر تمہارے والد یا دوسرے انگریزوں کو معلوم ہو گیا تو فرقہ وارانہ فسادات پھوٹ پڑیں گے اور بے گناہ لوگوں کا خون بہے گا۔ بہرحال تم بضد ہو تو میں تمہیں کلمہ پڑھا دوں گا، مگر تم سے یہی درخواست کروں گا کہ اس کے بعد تم کو بہت پھونک پھونک کر قدم اٹھانا ہوگا۔ آپ ہر طرح سے اطمینان رکھیں قاری صاحب، میں اپنا مسلمان ہونا کسی پر ظاہر نہیں کروں گی، نہ خود خطرے میں پڑوں گی، نہ آپ کو کسی خطرے سے دوچار کروں گی۔ اس طرح اس کے اطمینان دلانے کے بعد میں نے کہا، کل تم میرے آنے سے پہلے نہا دھو کر پاک صاف کپڑوں میں ملبوس رہنا۔ ٹھیک ہے قاری صاحب، میں ایسا ہی کروں گی، مگر میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ جب سے میں دل سے مسلمان ہوئی ہوں ہمیشہ پاک صاف رہتی ہوں، اور قرآن شریف بھی میں نے ہمیشہ پاکی کی حالت میں پڑھا ہے۔ اگلے دن فجر کی نماز کے بعد میں نے اللہ تعالیٰ سے بہت گڑ گڑا کر دعا مانگی کہ اے میرے معبود، کسی کافر کو مسلمان کرنا بڑی سعادت ہے، مگر اس کام میں مجھے ثابت قدم رکھنا، کسی آزمائش یا امتحان میں مبتلا نہ کرنا۔ جب میں اپنے ٹیوشن کے وقت میری کے پاس پہنچا تو وہ تیار بیٹھی تھی۔ جس کمرے میں وہ مجھ سے پڑھتی تھی اس میں نوکروں وغیرہ کا گزر بہت کم ہوتا تھا۔ جب وہ کسی کو آواز دے کر بلاتی تبھی ادھر کوئی آتا تھا۔ میں نے کہا، پہلے ٹیوشن پڑھ لو پھر کلمہ پڑھنا۔ وہ بولی، نہیں قاری صاحب، کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جاؤں پھر کچھ لکھوں پڑھوں گی۔ اس نے بڑے خشوع خضوع کے ساتھ کلمہ پڑھا اور دائرہ اسلام میں داخل ہو گئی۔ اس کے پورے وجود سے جیسے مسرت اور انبساط کی کرنیں پھوٹ رہی تھیں۔ اس نے خوشی کے جذبات سے بھرائی ہوئی آواز میں کہا، قاری صاحب، آپ کا یہ احسان میں کبھی فراموش نہیں کروں گی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے۔ مسلمان ہونے کے بعد میں نے اس کا اسلامی نام فاطمہ رکھا، جو اسے بے حد پسند آیا۔ اب وہ روزانہ اپنے سبق کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم کے بارے میں بھی پوچھا کرتی کہ ایک مسلمان کو کن باتوں کا پابند ہونا پڑتا ہے اور کن باتوں سے بچنا چاہیے، اور پھر اس نے نماز پڑھنا بھی سیکھ لی اور بڑی پابندی کے ساتھ نماز ادا کرنے لگی۔ نماز پڑھنے سے پہلے وہ اپنے کمرے کو اچھی طرح بند کر لیتی تاکہ کسی کو اس کی ہوا بھی نہ لگے۔ چند دنوں کے بعد اس نے کہا، قاری صاحب،
میں ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں پڑھنا چاہتی ہوں۔ ان کی زندگی پر کوئی ایسی کتاب ہو تو مجھے لا دیں۔ یوں تو وہ فارسی اب روانی سے پڑھنے لگی تھی، مگر تھوڑی تلاش کے بعد مجھے حیات طیبہ پر ایک معقول انگریزی کتاب مل گئی، جسے پا کر وہ بے حد خوش ہوئی اور اسے بڑے ذوق و شوق سے پڑھا۔ اس کتاب کے مطالعے کے بعد اس میں نمایاں تبدیلی یہ آئی کہ آقا و مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک ایک بات، ایک ایک انداز اور طور طریقہ اس کے دل میں گویا پیوست ہو کر رہ گیا۔ وہ ان کی شخصیت اور کردار سے اس قدر متاثر ہوئی کہ اس نے خود کو بھی حتی الامکان ان کی عادات و اطوار پر ڈھال لیا۔ یہ کام اس کے لیے بہت مشکل تھا۔ وہ ایک انگریز باپ کی بیٹی تھی، انگریزی ماحول میں رہتی تھی، مگر اس نے بڑی احتیاط اور سلیقے سے اپنے آپ کو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے پر کاربند کر لیا تھا۔ وہ اکثر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتیں کرید کرید کر پوچھتی، اور جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر جمیل ہوتا، اس پر ایک جذب و کیف کی سی کیفیت طاری ہو جاتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایسا والہانہ عشق میں نے جید عالموں اور بزرگوں میں بھی نہیں دیکھا تھا۔ کچھ عرصے کے بعد فاطمہ بہت اچھی طرح فارسی لکھنے پڑھنے لگی تھی، اس لیے میں نے ایک دن اس سے کہا، اب تمہیں مزید ٹیوشن کی ضرورت نہیں، اس لیے میرا مزید آنا ٹھیک نہیں، مگر اس نے مجھے چھٹی کرنے نہیں دی۔ بولی، مجھے ابھی آپ کی مزید ضرورت ہے، آپ کی رہنمائی کے بغیر مجھ میں مذہبی پختگی نہیں آئے گی۔ کمشنر صاحب مجھے بہت معقول تنخواہ دیتے تھے، اگرچہ وہ اپنے سرکاری فرائض کی ادائیگی میں ہماتن مصروف رہتے تھے، مگر وقتاً فوقتاً اپنی بیٹی سے اس کی تعلیمی پروگریس کے بارے میں معلومات حاصل کرتے رہتے تھے۔ غرض فاطمہ کے ٹیوشن کا سلسلہ چلتا رہا۔ وہ فارسی کے علاوہ عربی بھی پڑھتی رہی اور اسلامی تعلیمات سے بھی بہرہ ور ہوتی رہی، مگر یہ سلسلہ اس وقت منقطع ہو گیا جب وہ بیمار ہو کر بستر سے لگ گئی۔ بیماری کی ابتدا معمولی سے بخار سے ہوئی تھی، مگر اس بیماری نے طول کھینچا اور بہترین علاج معالجے کے باوجود اس کی حالت روز بروز بد سے بدتر ہوتی گئی۔ میں اکثر اس کی مزاج پرسی کے لیے جاتا تھا اور اسے دم دلاسا دیتا تھا کہ تم جلد ہی اچھی ہو جاؤ گی۔ ایک دن وہ کہنے لگی، قاری صاحب، میرا وقت پورا ہو گیا ہے، اب مجھے کسی تسلی تشفی کی ضرورت نہیں۔ تم ایسی باتیں کیوں کرتی ہو فاطمہ؟ انشاءاللہ بہت جلد صحت یاب ہو جاؤ گی۔ اس کے لبوں پر پھیکی سی مسکراہٹ دوڑ گئی۔ مجھے تو اس کی کوئی امید نہیں، مگر خیر اس ذکر کو چھوڑیے اور میری یہ بات ذرا غور سے سنیے۔ میں آج مری یا کل مجھے ایک انگریز کی حیثیت سے یہ لوگ انگریزوں کے قبرستان میں دفن کریں گے۔ ہاں یہ تو ہوگا، مگر میں مسلمان ہوں، میں انگریزوں کے قبرستان میں دفن ہونا پسند نہیں کروں گی۔ مگر یہ کیسے ممکن ہے؟ تم انگریز باپ کی بیٹی ہی نہیں، کمشنر کی اولاد ہو، کون ان کو اس کام سے روکے گا؟ اس نے چند لمحے رک کر کچھ سوچا، کچھ غور کیا، پھر بولی، اچھا ایسا کریں کہ ان لوگوں کو ان کے اپنے طریقے پر گورا قبرستان میں مجھے دفن کرنے دیں، مگر رات کی تاریکی میں آپ کو میری میت انگریزوں کے قبرستان سے مسلمانوں کے قبرستان منتقل کرنی ہوگی۔ یہ سن کر تو میری روح ہی کانپ گئی۔ یہ کوئی معمولی کام نہیں تھا، اس میں بھی خطرہ درپیش تھا۔ خدا نہ خواستہ اگر کسی کو پتہ چل گیا تو معاملات بہت پیچیدہ ہو جائیں گے۔ مجھے تذبذب میں دیکھ کر فاطمہ نے کہا، قاری صاحب، آپ نے مجھ پر بڑے احسانات کیے ہیں، کیا یہ آخری احسان مجھ پر نہیں کیجیے گا؟ مجھے معلوم ہے یہ بہت دشوار کام ہے، اس میں بڑا خطرہ ہے، مگر آپ خود سوچئے، میں ایک مسلمان ہوں اور مجھے اسلامی طریقے پر مسلمانوں کے قبرستان میں ہی دفن ہونا چاہیے، میری جگہ انگریزوں کا قبرستان نہیں۔ میں نے بادل نخواستہ اس سے وعدہ کر لیا کہ تمہاری مرضی کے مطابق میں ایسا ہی کروں گا۔ اس واقعے کو بھی ہفتہ بھی نہیں گزرا تھا کہ فاطمہ کا انتقال ہو گیا۔ کمشنر کی جوان سال بیٹی کی موت ایسی نہیں تھی کہ کسی سے ڈھکی چھپی رہتی، باپ پر تو جیسے قیامت ہی ٹوٹ پڑی تھی۔ ایسے مضبوط اعصاب کا آدمی بھی گویا ٹوٹ پھوٹ کر رہ گیا تھا۔ تجہیز و تدفین کا سارا بندوبست اس کے عزیزوں، دوستوں اور عملے نے کیا۔ میت میں لکھنؤ میں موجود انگریزوں کے علاوہ مسلمانوں اور ہندوؤں نے بھی کثیر تعداد میں شرکت کی تھی۔ میں بھی مرحومہ کے استاد کی حیثیت سے شریک تھا، جبکہ میری شرکت اس کے علاوہ بھی ضروری تھی، کیونکہ مرنے والی نے مجھے جو اہم ذمہ داری سونپی تھی
اس کے لیے مجھے اس کی قبر کا بخوبی تعین کرنا ضروری تھا۔ میں نے خوب اچھی طرح قبر کی شناخت کر لی تھی کہ رات کے اندھیرے میں کسی قسم کی دشواری پیش نہ آئے۔ تدفین وغیرہ سے فارغ ہو کر میں نے میت کی منتقلی کے بارے میں غور و فکر کیا تو اس نتیجے پر پہنچا کہ یہ کام میں تنہا نہیں کر سکوں گا۔ اس کے لیے مجھے بہرحال چند لوگوں کو رازدار بنا کر ان کا تعاون حاصل کرنا پڑے گا۔ بہت سوچنے کے بعد مجھے اپنے عزیز ترین دوست حافظ نذیر علی کی شخصیت نظر آئی، جس پر میں بھروسہ کر سکتا تھا، جو میرا ساتھ دے سکتا تھا۔ لہٰذا میں نے وقت ضائع کیے بغیر اس سے ملاقات کی اور اسے ساری باتوں سے آگاہ کیا۔ اس نے چھوٹتے ہی کہا، امام بخش، تم پاگل ہو گئے ہو۔ اس بات کی سنگینی کا شاید تمہیں علم نہیں۔ قبر سے لاش چرانا ہی کوئی معمولی جرم نہیں، اس پر لاش بھی زنانہ، ایک جوان اور کنواری لڑکی کی لاش کے ساتھ اگر پکڑے گئے تو لوگ ہمارے بارے میں کیا کیا افسانے تراشیں گے۔ اور سب سے بڑی بات یہ کہ یہ لاش کسی ایرے غیرے نتھو خیرے کی نہیں، انگریز کمشنر کی بیٹی کی لاش۔ نذیر علی کے اس طرح انکار پر پہلے تو میں مایوس ہو گیا، مگر جلد ہی نئے عزم و ہمت سے اسے رضامند کرنے کی کوشش کی۔ میں نے اس سے کہا، نذیر علی، تم نے جن خطروں کا ذکر کیا ہے ان سے میں بے خبر نہیں، ان پر میں پہلے ہی غور کر چکا ہوں۔ مسئلہ یہ ہے کہ ان تمام خطروں کے باوجود یہ کام کرنا ہے۔ امام بخش، میں تو تمہیں یہی مشورہ دوں گا کہ اس خیال کو دل سے نکال ہی دو۔ ٹھیک ہے، مرنے والی سے تم نے وعدہ کیا تھا، مگر ایسا وعدہ جسے نبھانے میں تم خود کو اور دوسروں کو مصیبت میں ڈال دو، دانش مندی تو نہیں۔ اور پھر قبر سے کیا ہوتا ہے؟ قبر میں تو محض جسد خاکی ہوتا ہے۔ وہ مسلمان ہو گئی تھی، اس کی روح کو اللہ تعالیٰ نے یقیناً مسلمانوں کے درجے میں رکھا ہوگا۔ نذیر علی، میں نے فیصلہ کن انداز میں اس سے کہا، تم اگر میرا ساتھ نہیں دینا چاہتے تو نہ دو، میں یہ کام اکیلے ہی کروں گا، چاہے اس کے لیے مجھے سولی پر لٹک جانا پڑے۔ نذیر علی چند لمحوں تک مجھے خفگی بھری نظروں سے دیکھتا رہا، پھر بولا، اگر تم مرنا ہی چاہتے ہو اور اپنے ساتھ میرا بیڑا بھی غرق کرنا چاہتے ہو تو یہی صحیح، مگر کیا؟ مگر یہ کام پھر بھی 2 آدمیوں کا نہیں، کم از کم مزید 2 آدمیوں کی ضرورت پڑے گی۔ اب تم نے ایک نیا کھڑاک شروع کر دیا، باقی 2 آدمی کہاں سے آئیں گے؟ جہاں سے بھی آئیں، بہرحال ان کا انتظام کرنا پڑے گا۔ میت کو کاندھے پر اٹھا کر تو نہیں لے جاؤ گے نا، کھاٹ پر تو اسے رکھنا ہی پڑے گا، اور کھاٹ کو لے جانے کے لیے کم از کم 4 آدمی ضروری ہوتے ہیں۔ مزید 2 آدمیوں کے لیے ہمیں تھوڑی دیر اور غور و فکر کرنا پڑا۔ آخر حافظ نذیر علی نے اپنے ایک شاگرد کا نام لیا۔ میرا خیال ہے سلطان میرا ایسا شاگرد ہے جو میری بات رد نہیں کرے گا، اور دوسرا، پہلے سلطان کو تو راضی کر لیا جائے، پھر اگلے کے لیے بھی کوشش کریں گے۔ سلطان 20-22 سال کا ایک تندرست نوجوان تھا جو حافظ نذیر علی کی شاگردی میں قرآن پاک حفظ کر رہا تھا، 25 پارے کا حافظ بن چکا تھا اور اپنے استاد کی بڑی عزت کرتا تھا۔ نذیر علی نے اس سے اس مسئلے پر بات کی تو اس نے بڑی سعادت مندی سے کہا، حافظ صاحب، آپ کا حکم میری سر آنکھوں پر۔ یہ کام اگرچہ مشکل اور خطرناک ہے، مگر آپ کی خدمت کر کے مجھے خوشی ہوگی۔ نذیر علی نے اس کی پیٹھ تھپکی، اس کے تعاون کا شکریہ ادا کیا اور کہا، ایک آدمی کی ہمیں اور ضرورت ہے، کوئی ایسا آدمی ملے گا جو تمہارے اعتماد کا ہو۔ تھوڑی دیر تک وہ سوچتا رہا، پھر بولا، میری نظر میں ایک آدمی ہے، مگر وہ غریب آدمی ہے، محنت مزدوری کرتا ہے، اگر اسے کچھ پیسے دے دیے جائیں تو وہ انکار نہیں کرے گا اور ہمارے لیے بہترین مددگار ثابت ہوگا۔ لیکن کیا وہ قابل اعتماد ہوگا؟ اس راز کو راز بھی رکھ سکے گا؟ میرا خیال ہے وہ ذمہ داری کا ثبوت دے گا۔ لڈن کو ہم نے اپنی توقعات سے بڑھ کر پایا۔ سلطان نے اس سے ہمارا تعارف کرانے کے بعد جب اصل معاملے کی بات کی تو وہ جھٹ سے راضی ہو گیا۔ یہ کام تو بڑے ثواب کا کام ہے حافظ جی۔ وہ نیک بیوی جو مسلمان ہو گئی تھی، اس کا تو گورے قبرستان میں دفن ہونا کسی بھی حالت میں اچھی بات نہیں۔ اس کی خواہش کے مطابق ہمیں اسے ضرور مسلمان قبرستان میں دفن کر دینا چاہیے۔ ہم اس کی بات سن کر بہت خوش ہوئے۔ میں نے جیب سے کچھ نوٹ نکال کر اس کی طرف بڑھائے۔ یہ کیا حافظ جی؟ اس نے نوٹوں کو دیکھتے ہوئے قدرے حیرت سے پوچھا۔ یہ تمہاری بہادری کا انعام ہے۔ بہادری کا انعام؟ اس کی حیرت میں مزید اضافہ ہو گیا تھا۔ میں کچھ سمجھا نہیں حافظ جی۔ بھائی یہ کام مشکل بھی ہے اور خطرناک بھی، اس کے باوجود تم ہمارا ساتھ دینے کو تیار ہو گئے، کیا یہ بہادری کی بات نہیں؟ وہ یہ سن کر ہنس دیا اور بولا،
बहादुरी वहादुरी कुछ नहीं, ये तो मेरा फ़र्ज़ है। एक मुसलमान के काम आना तो सवाब का काम है, इसका अजर तो अल्लाह ताला देगा। बड़ी मुश्किलों से वो पैसे रखने पर रजामंद हुआ। फिर वहीं बैठकर हमने अपनी कार्रवाई की मंसूबाबंदी की। लड्डन ने सबसे ज़्यादा सरगर्मी और दिलचस्पी का इजहार किया। उसने कहा, सबसे पहले हमें अपने कब्रिस्तान में कब्र खुदवा कर तैयार रखना चाहिए, ताकि जब हम मैयत लेकर जाएं तो तदफीन का काम झटपट हो जाए। मशवरा बहुत माकूल था। हमने मुसलमान कब्रिस्तान में शाम का अंधेरा होने से पहले ही कब्र खुदवा ली, और उस वक्त रात का कोई 1:30 बजे का वक्त होगा, जब हम चारों खाट, कुदाल, मोमबत्तियाँ और दीगर ज़रूरी साजो सामान लेकर गोरा कब्रिस्तान पहुँच गए। रात खासी तारीक थी। इब्तिदाई दिनों का चांद निकलने के घंटे 2 घंटे बाद ही गायब हो गया था। आसमान पर कदरे बादल छाए हुए थे, जिससे तारों की रोशनी भी मध्यम नजर आ रही थी। पूरा शहर सुनसान पड़ा था। कब्रिस्तान में कदम रखते ही हमें झुरझुरी सी आ गई। हवा से कोई पत्ता भी खड़कता तो हमारे रोंगटे खड़े हो जाते थे। खामोशी का ये आलम था कि हमें अपने दिल की धड़कन साफ सुनाई दे रही थी। हम जल्द ही मैरी यानी फातिमा की कब्र पर पहुंच गए, और वक्त ज़ाया किए बगैर मोमबत्ती की मध्यम रोशनी में लड्डन ने कब्र की खुदाई शुरू कर दी। थोड़ी देर बाद कब्र खुल गई। लड्डन ने फावड़ा रखकर हाथ साफ किए और कहा, मैं अंदर जाकर ताबूत से मैयत निकालता हूँ। और हमारे जवाब का इंतज़ार किए बगैर कब्र में उतर गया। ऊपर से सुल्तान मोमबत्ती की रोशनी अंदर डाल रहा था। लड्डन ने हाथ बढ़ाकर उससे मोमबत्ती ले ली और ताबूत की कुंडी तलाश करके उसका ढक्कन उठा दिया, और जैसे ही मोमबत्ती की रोशनी अंदर डाली, उसे झटका सा लगा। हम फौरी तौर पर कुछ समझे नहीं। शायद हम में से कोई उससे कुछ सवाल करना चाह ही रहा था कि लड्डन ने खौफजदा आवाज़ में कहा, ये क्या माजरा है? क्या हुआ? हम सब बैक वक्त बोल पड़े। उसने लर्जीदा आवाज़ में कहा, ताबूत के अंदर देखिए। उसने मोमबत्ती मैयत के करीब कर दी। हमारी निगाहें मैयत पर पड़ी तो हम पर हैरतों के पहाड़ टूट पड़े। ये तो कोई मर्दाना लाश थी। हाफिज़ नज़ीर अली ने खफगी से मुझे मुखातिब किया, इमाम बख्श, तुमने गलत कब्र खुदवा दी। नहीं, कब्र तो यही है। कब्र यही है तो इसमें मैयत कहाँ है? लड्डन भी कब्र के अंदर से ऊपर आ गया था। हाफिज़ जी, आपसे यकीनन गलती हो गई है, मगर खैर कोई बात नहीं। इतने अंधेरे में भूल चूक का एहतमाल रहता ही है। चलिए जल्दी से असल कब्र तलाश कीजिए। और ये कहते हुए वो खुद ही मोमबत्ती लेकर झुक गया और इर्द गिर्द किसी नई कब्र के निशानात तलाश करने लगा, मगर कोई भी नई कब्र नज़र नहीं आई। फिर उसने कब्र पर सरहाने मैरी के नाम की तख्ती भी नज़र आ गई। लिहाजा हम इस नतीजे पर पहुँचे कि कब्र तो मैरी यानी फातिमा की ही है, मगर अजीब मौम्मा है कि मैरी यानी फातिमा की मैयत की जगह कोई मर्दाना मैयत मौजूद है। हम ऊपर से साफ देख रहे थे कि लाश जनाना नहीं मर्दाना है। फिर भी मज़ीद तशफ़ी के लिए एक एक आदमी कब्र में उतरकर मोमबत्ती को मैयत के करीब करके देखने लगा। पहले सुल्तान उतरा था, फिर मैंने करीब से देखकर इत्मीनान किया था। आखिर में हाफिज़ नज़ीर अली कब्र में उतरा और ताबूत पर झुककर मैयत को बगौर देखा तो उसकी ज़बान से बेसाख्ता अरे निकला था। अगले ही लम्हे वो उछलकर कब्र से बाहर आ गया और उसने आते ही मुझसे कहा, जानते हो ये मैयत किसकी है? मैंने नफ़ी में गर्दन हिलाई। उसने गोया मुझे हैरतों के समंदर में धकेल दिया। ये बाराबंकी के नवाब यामीन की लाश है। नहीं, यकीन जानो इमाम बख्श, ये बाराबंकी के एक तहसील मारीपुर का नवाब यामीन है। मैं इसे कई बार बहुत करीब से देख चुका हूँ। अगर नवाब यामीन नहीं है तब भी क्या कम हैरत की बात है कि अंग्रेज़ों के कब्रिस्तान में ताबूत के अंदर अंग्रेज़ लड़की की जगह एक मर्दाना लाश मौजूद है, और वो भी किसी तरह अंग्रेज़ नज़र नहीं आता, साफ हिंदुस्तानी नज़र आ रहा है। ऐसे में लड्डन ने यह कहकर हमारी तवज्जो अपनी तरफ मबजूल कराई, अब तो लाश की मुंतकली का सवाल ही पैदा नहीं होता। आप लोग हटिए, मैं जल्दी से कब्र बंद कर रहा हूँ। और हमारे कुछ कहने सुनने से पहले ही वो कब्र में उतरकर ताबूत बंद करने लगा और फिर ऊपर आकर कब्र की मिट्टी बराबर करके उसे पहली हालत में कर दिया। सुबह होने से पहले हम तमाम लोग अपने ठिकानों पर पहुंच चुके थे, मगर हर शख्स इस मुअम्मे का हल जानने के लिए अपने अपने तौर पर बेताब था। और शायद इसी जुस्तजू में
ہم ظہر کے بعد ایک دوسرے سے پھر ملے تھے اور رات کے واقعے پر اپنے اپنے انداز میں قیاس آرائی کر رہے تھے کہ لڈن نے کہا، حافظ جی، بارہ بنکی جا کر ہمیں نواب یامین کی خبر لینی چاہیے۔ سچ مچ اس کا انتقال ہو گیا ہے یا وہ اپنی جگہ زندہ سلامت بیٹھا ہے؟ تھوڑے پس و پیش کے بعد ہم سب بارہ بنکی جانے پر رضامند ہو گئے۔ بارہ بنکی پہنچ کر ہمیں نواب یامین کی حویلی پہنچنے میں کوئی دشواری نہیں آئی۔ ہم نے وہاں جا کر نواب صاحب سے ملاقات کی خواہش ظاہر کی تو ہمیں بتایا گیا کہ ان کا تو انتقال ہو گیا ہے، کل ہی ان کی تدفین ہوئی ہے۔ ہم نے افسوس کا اظہار کیا اور کہا وہ ہمارے محسن تھے اور ہم ان سے ملنے کے لیے لکھنؤ سے آئے ہیں، مگر افسوس ہماری قسمت میں ملاقات نہیں تھی۔ حویلی کے کارندے نے کہا، آپ لوگ رات یہیں بسر کیجئے، اگلی صبح سفر کیجئے گا۔ اس کی اس مہمان نوازی پر ہم نے اس کا شکریہ ادا کیا اور حافظ نذیر علی نے کہا، ہماری بد نصیبی کہ نواب صاحب سے ملاقات نہ ہو سکی، مگر ان کی قبر پر فاتحہ پڑھنے کی سعادت سے محروم نہیں رہنا چاہتے۔ کیا آپ کسی آدمی کو ہماری رہنمائی کے لیے قبرستان بھجوا سکتے ہیں؟ ضرور بھجوا سکتے ہیں صاحب۔ اور پھر شام کے جھٹپٹے سے پہلے ہم حویلی کے ایک آدمی کی رہنمائی میں نواب صاحب کی قبر پر فاتحہ خوانی کر رہے تھے۔ فاتحہ خوانی کے بعد ہم بازاروں کی سیر کرتے ہوئے حویلی واپس آ گئے۔ ہماری مہمان نوازی میں حویلی والوں نے کسی کمی کا احساس نہیں ہونے دیا تھا۔ رات کو جب ہم کھا پی کر فارغ ہو گئے اور مہمان خانے میں ہم چاروں کے علاوہ اور کوئی نہ رہا تو حافظ نذیر علی نے کہا، امام بخش، تم نے آئندہ کا کیا پروگرام بنایا ہے؟ سوال گول مول سا تھا، میری سمجھ میں خاک نہیں آیا۔ میں نے کہا، آئندہ کا کیا پروگرام ہوگا، بس کل واپس چلیں گے۔ تم بھی گھاس کھا گئے ہو امام بخش۔ نذیر علی بولا، کیا ہم یہاں محض نواب یامین کی قبر پر فاتحہ پڑھنے کے لیے آئے تھے؟ پھر کس لیے آئے تھے؟ اس کی موت کی تصدیق کرنا تھی، کر لی۔ وہ تو کر لی، مگر کیا اس کی میت کی تصدیق کا کام ابھی باقی نہیں ہے؟ یعنی اس کی قبر بھی؟ میں نے دانستہ جملہ نامکمل چھوڑ دیا تھا۔ ہاں، اور یہ کام ہمیں آج رات کو کرنا ہے۔ میں نے قبر پر جا کر فاتحہ پڑھنے کا چکر اسی لیے چلایا تھا کہ اس کی قبر کی شناخت کر لوں۔ ہاں حافظ جی، ہمیں نواب یامین کی قبر ضرور جھانکنی چاہیے۔ لڈن نے نذیر علی کی تائید کی، ورنہ یہاں آنے کا مقصد ہی فوت ہو جائے گا۔ تھوڑی دیر تک ہم لوگ بیٹھے ادھر ادھر کی باتیں کرتے رہے، پھر چہل قدمی کے بہانے حویلی سے نکل کھڑے ہوئے اور چوکیدار سے کہا، ہم لوگ بارہ بنکی کی سہانی رات کا کچھ لطف اٹھانے کے لیے اور ذرا دیر تک سیر سپاٹے کے بعد واپس آئیں گے۔ ٹھیک ہے سرکار، چوکیدار نے جواب دیا، آپ لوگ جب بھی لوٹیں گے مجھے یہاں متعین پائیں گے۔ ہم لوگ بارہ بنکی کی پر رونق سڑکوں پر کوئی 11 بجے تک مٹر گشت کرتے رہے، پھر آہستہ آہستہ قبرستان کی راہ لی۔ قبرستان ویران علاقے میں تھا اور ادھر آمد و رفت شاید دن کے وقت بھی کم ہوتی تھی۔ 12 بجے کے بعد ہم لوگ دبے قدموں قبرستان میں داخل ہو چکے تھے۔ قبر کی کھدائی وغیرہ کے لیے ضروری سامان ہم نے مٹر گشت کے دوران ہی خرید لیا تھا۔ موم بتی کی روشنی میں لڈن نے جلد ہی نواب یامین کی قبر کھول دی اور ہم سب بیک وقت قبر میں جھک گئے اور موم بتی کی روشنی میں اندر دیکھنے کی کوشش کرنے لگے، اور پھر ہم پر ایک بار پھر حیرتوں کا پہاڑ ٹوٹ پڑا تھا۔ قبر کے اندر کفن میں لپٹا ایک انتہائی خوبصورت نوجوان نظر آ رہا تھا۔ ہم سب نے حیرت سے ایک دوسرے کو دیکھا، جیسے پوچھ رہے ہوں یہ کیا ماجرا ہے۔ لڈن موم بتی لے کر فوراً قبر میں اتر گیا اور موم بتی کی لو میت کے قریب کر کے اچھی طرح اس کا جائزہ لینے لگا۔ ساتھ ہی اس نے ہانک لگائی، ذرا قبر کی تختی پر تو نظر ڈالیے۔ سلطان نے فوراً قبر کے سرحانے جا کر موم بتی کی زرد روشنی میں کتبے پر نظر ڈالی اور تصدیق کی، قبر نواب یامین ہی کی ہے، مگر قبر میں میت نواب یامین کی نہیں ہے۔ لڈن نے اندر سے کہا، یہ تو کوئی عرب نوجوان لگتا ہے، عمر 25-30 کے درمیان ہے، جبکہ نواب صاحب کی عمر 45 اور 50 کے لگ بھگ تھی۔ بس اب تم باہر آ جاؤ، حافظ نذیر علی نے لڈن کو حکم دیا۔ لڈن نے قبر سے باہر آنے میں تاخیر نہیں کی اور فوراً ہی اسے بند کرنا شروع کر دیا۔ ہم سب خاموش تھے اور اپنے اپنے انداز میں اس پہیلی پر غور کر رہے تھے۔ قبر کو اس کی پہلی حالت میں لا کر ہم قبرستان سے باہر آ گئے۔ ہم پر شاید اس اصرار کا کچھ زیادہ ہی اثر پڑا تھا، اسی لیے کوئی کسی سے کچھ نہیں کہہ رہا تھا۔ ہم بڑی خاموشی کے ساتھ حویلی کی طرف جا رہے تھے۔
चौकीदार हस्बे वादा हमें चौकस मिला और हवेली में दाखिल होने पर हमें किसी दुश्वारी का सामना नहीं करना पड़ा। हम मेहमान खाने आए, हाथ मुंह धोया और बिस्तर पर दराज हो गए। लड्डन शायद कब्र की खुदाई वगैरह में ज़्यादा थक गया था। बिस्तर पर जाते ही उसे नींद आ गई। फिर सुल्तान के खराटे भी सुनाई देने लगे। फिर नज़ीर अली ने जमाई लेते हुए कहा, इमाम बख्श अब तुम भी सो जाओ, सुबह वापसी का सफ़र दरपेश है। मैंने हाँ या ना में कोई जवाब नहीं दिया, चुपके से आंखें मूंद लीं। और ज़रा देर के बाद हाफिज़ नज़ीर अली के नथने भी उसके सोने की गवाही दे रहे थे। मैं भी सोने की कोशिश करता रहा था, लेकिन मेरे जहन में अजीब खलबली सी मची हुई थी। रह रह कर मैं यही सोच रहा था कि या अल्लाह, ये क्या इसरार है। फातिमा की मैयत उसके ताबूत में नहीं, उसकी जगह नवाब यामीन की लाश मौजूद है। और नवाब यामीन की कब्र में कोई अजनबी नौजवान है जो चेहरे बुशरे से अरब नस्ल का लगता है। अगर फातिमा की कब्र में यामीन की लाश थी तो हिसाबन नवाब यामीन की कब्र में फातिमा की मैयत मिलना चाहिए थी, मगर ऐसा भी नहीं है। आखिर फातिमा की मैयत कहाँ गई? तफक्कुरात में जाने कब मुझ पर हल्की सी गुनूदगी तारी होने लगी। इतने में मैं क्या देखता हूँ कि कमरे में एक अजीब तरह की रोशनी फैल गई है और जैसे दरो दीवार से बड़ी भीनी भीनी सी खुशबू आने लगी। मैंने घबराकर इधर उधर देखा तो अपने करीब ही सफ़ेद धुएं का एक बड़ा सा मरगुला नजर आया, जो देखते ही देखते जैसे हवा में तहलील हो गया और उसकी जगह फातिमा मुझे सफ़ेद बुराक लिबास में मुस्कुराती हुई नजर आई। उस पर नज़र पड़ते ही मैं बोल पड़ा, अरे फातिमा, तुम्हारे लिए तो मैं बहुत परेशान हूँ। उसने मलकूती अंदाज में मुस्कुराते हुए कहा, कारी साहब, मुझे आपकी परेशानियों का इल्म है और मैं आपकी इसी हैरानी और परेशानी को दूर करने के लिए भेजी गई हूँ। यह कहकर वो चंद लम्हों तक खामोश रही। फिर उसने कहा, मेरे अजीज़ो अकारीब जब गोरख कब्रिस्तान से मेरी तदफीन के बाद जा चुके तो चंद लोग मेरी कब्र में नमूदार हुए और उन्होंने मेरे जसद खाकी को खाटनुमा किसी चीज़ पर रखा और फिर मुझे यूं लगा जैसे वो मुझे लिए हवा में उड़े जा रहे हों। जाने कितनी देर के बाद मैंने महसूस किया कि उन्होंने किसी जगह मेरी खाट रख दी है। अभी वो मेरी खाट के करीब से हटे ही थे कि मुझे करीब ही चंद बरगुज़ीदा शक्लो सूरत के लोग हल्के की सूरत में बैठे नजर आए। उनके चेहरों से अजीब तरह की रोशनी फूट रही थी। उनमें से एक ने पूछा, इसे यहाँ क्यों लाया गया है? मैंने उसे देखना चाहा था। उनमें से सबसे ज़्यादा नूरानी सूरत बुजुर्ग ने कहा, क्योंकि इसे मेरे देखने की तमन्ना थी और ऐसी तमन्ना थी कि इसने इसे रोग बनाकर जी को लगा लिया था। बड़ी बख्तावर है कि इसे देखने की आपने तमन्ना की। मुझे उनकी बातें सुनकर किसी कदर अंदाज़ा हो गया कि मैं कहाँ हूँ और ये बुजुर्ग हस्तियाँ कौन हो सकती हैं। मेरी आंखें बार बार उनकी बलाएं ले रही थीं और मेरा दिल जैसे उनके कदमों पर झुका जा रहा था। मेरे दिल में रह रह कर ख्याल आ रहा था कि मैं अपने मुंतहाए मकसूद को पा चुकी हूँ। यहाँ तक कहकर वो लम्हा भर को रुकी थी। गालिबन उस वक्त भी उस पर उस कैफियत का असर था और उसकी सरशारी से वो अपने आप को संभालने की कोशिश कर रही थी। मैंने उसकी खामोशी से फ़ायदा उठाते ही झट उससे सवाल कर दिया, तुम्हारी बातों से तुम्हारे ताबूत में तुम्हारी मैयत की गैर मौजूदगी का मौमा हल तो हो गया, मगर उस ताबूत में बाराबंकी के नवाब यामीन की मैयत और नवाब यामीन की कब्र में किसी नौजवान की लाश का इसरार समझ में नहीं आया। आखिर ये उलट पुलट किसने किया, क्यों किया? मेरे सवाल पर उसने मुझे अजीब नज़रों से देखा, जैसे निगाहों ही निगाहों में कह रही हो, कारी साहब, आप भी एक घामड़ ही निकले। मैं सरापा सवाल उसे तक रहा था। पहले उसके होंठों पर एक दिल फरेब सी मुस्कुराहट नमूदार हुई। फिर उसने हौले से कहा, आपने सुना होगा कि अल्लाह ताला शकर खोरे को शकर और मोजी को टकर देता है। उसने मेरी कैफियत से लुत्फ उठाते हुए कहा, उस रात 3 मरने वालों की मैयतों को उनकी अपनी कब्रों से निकालकर दूसरी कब्रों में मुंतकिल किया गया। मेरे ताबूत में आपको नवाब यामीन नज़र आया। नवाब यामीन था तो हिंदुस्तानी, मगर अपने आप को हर वक्त अंग्रेज़ बनाए रखता था। उसका रहन सहन तौर तरीका बिल्कुल अंग्रेज़ों जैसा था। इसलिए उसकी मौत के बाद उसे अंग्रेज़ों के कब्रिस्तान में जगह मिली और उसकी अपनी कब्र में जो नौजवान मदफून किया गया वो मरा तो मदीना मुनव्वरा में था और उसकी तदफीन जन्नतुल बकी में हुई थी, मगर उसे हिंदुस्तान आने और उसे देखने की तमन्ना ज़िंदगी भर तड़पाती रही।
لہٰذا اس کی خواہش کے تکمیل کے سلسلے میں ہی اسے جنت البقیع سے نواب یامین کی قبر میں منتقل کر دیا گیا۔ اور اب آپ بخوبی سمجھ گئے ہوں گے کہ جنت البقیع میں اس عربی نوجوان کی خالی ہونے والی لحد میں کس کو جگہ ملی ہوگی، اور یہ سب کچھ اس کے علاوہ اور کون کر سکتا ہے جو دلوں کے بھید جانتا ہے اور جس کے قبضہ قدرت سے کچھ بعید نہیں۔ دوستو، یہ ایمان افروز کہانی کیسی لگی؟ کامنٹ باکس میں اس کہانی سے متعلق اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر کے ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔